अस्सलाम वालेकुम दोस्तों खजाने इंसानों को सदियों से ही मिलते आ रहे हैं, चाहे वो मिस्र के बादशाहों के खजानों की सूरत में हो या फिर सदियों पुराने दुनिया पर पाए जाने वाले जानवरों की हड्डियों की शक्ल में हो, क्योंकि इन नायाब हड्डियों की कीमत भी करोड़ों रुपए में होती है। जो खुशकिस्मत इंसान इन खजानों को तलाश कर लेता है वो इसको पल भर में अमीर बना देते हैं। आज मैं आपको ऐसे ही 10 खजानों के मतलब बताऊंगा जो इत्तेफाक से मिले। तो शुरू करते हैं अपना काउंटडाउन। नंबर 1, सोडा ट्रेसल। सन 1985 में पोलैंड के एक टाउन में एक पुरानी बिल्डिंग की रिपेयरिंग करते वक्त इसमें से एक बैग मिला जिसमें 3000 चांदी के सिक्के थे जो 14वीं सदी के थे। कुछ अरसे के बाद 1988 में इसी टाउन की एक और पुरानी बिल्डिंग की रिपेयरिंग के दौरान बहुत सारे पुराने एंटीक्स मिले। इस बार खजाना ज्यादा था, इसमें बहुत सारे सोने और चांदी के सिक्के भी थे। इसके अलावा ज्वेलरी और सोने का ताज भी था। इस खजाने की वैल्यू 1 अरब रुपए से भी ज्यादा थी। नंबर 2, पियानो। 1996 में 100 साल पुराने एक पियानो को लंदन में ग्राहम और मैग नामी शख्स ने खरीदा। 2011 में इन्होंने इसे एक कॉलेज में डोनेट कर दिया। इसके बाद ये पियानो खराब हो गया। 2017 में जब टेक्नीशियंस को इस पुराने पियानो को ठीक करवाने के लिए बुलाया गया तब जो हुआ इसे जानकर सब हैरान हो गए। पियानो को रिपेयर करते वक्त इन्हें इसके अंदर 900 क्विंस मिले जो कि पूरे गोल्ड के बने हुए थे। नंबर 3, अमेरिका के शहर न्यूयॉर्क में रहने वाले थॉमस और लैरी नाम के 2 इन्वेस्टर्स पुराने घरों को खरीद कर इन्हें रीबिल्ड करवाकर इनको सेल करते थे। 2003 में इन्होंने एक पुराने घर को $3 लाख में खरीदा। ये लोग इस घर को दोबारा बनाकर $1 लाख का मुनाफा कमाना चाहते थे, लेकिन वो घर एक आर्टिस्ट ऑर्थर का था। वहां इन्हें इस आर्टिस्ट की बहुत सारी पुरानी पेंटिंग्स मिली। इन पेंटिंग्स की सफाई करने के बाद जब इन दोनों ने इनको बेचा तो इन्हें $30 मिलियन यानी पाकिस्तानी 370 करोड़ रुपए मिले। नंबर 4, हनुमान दोका महल का खजाना। 2011 में नेपाल में मौजूद 16वीं सदी के दोका महल की जगह में रिपेयरिंग का काम चल रहा था। नेपाल के इलाके काठमांडू में मौजूद एक जगह में काम करते हुए वर्कर्स को तहखानों में मौजूद 3 बॉक्सेस मिले। इन बॉक्सेस में खजाना भरा हुआ था। इसके एक बॉक्स में मौजूद सोने चांदी के सिक्कों का वजन 300 किलोग्राम था। इस एरिया में ऐसे बहुत सारी जगह मौजूद हैं जहां खजाने मौजूद हैं, लेकिन पॉलिटिकल पर्पस की वजह से इनको तलाश नहीं किया जाता। नंबर 5, सीक्रेट कलेक्शन ऑफ कॉमिक्स। 2011 में अमेरिका के इलाके वर्जीनिया में रहने वाला माइकल नाम का एक शख्स अपने स्टोर की सफाई कर रहा था तो इसे एक पुराना बॉक्स मिला जिसमें पड़ी थी कॉमिक बुक्स। 1 या 2 नहीं बल्कि पूरी 345। ये कॉमिक्स इसके अंकल की थीं। लेकिन कॉमिक बुक्स कोई खजाना तो नहीं होती, लेकिन ये कॉमिक्स किसी खजाने से कम भी नहीं थी। ये 1930 से 1940 की कॉमिक्स थीं। इस वक्त को गोल्डन एज ऑफ कॉमिक्स कहा जाता था। इस खजाने की सबसे खास बात ये थी कि इसमें एक्शन कॉमिक नंबर 1 थी। ये पहली किताब थी जिसमें सुपरमैन के बारे में इंट्रोड्यूस करवाया गया था। इसके अलावा इस बॉक्स में बैटमैन नंबर 1 भी थी। माइकल ने इन्हें एक एक करके बेचना शुरू कर दिया। एक्शन कॉमिक $5,23,000 में बिकी और सारी कॉमिक बुक्स के इन्हें $3.5 मिलियन यानी पाकिस्तानी 43 करोड़ रुपए मिले। नंबर 6, द चाइनीज बाउल। 2007 में न्यूयॉर्क में रहने वाले एक फैमिली की किस्मत तब बदली जब इन लोगों ने पुराने सामान की लगी सेल से अपने घर को डेकोरेट करने के लिए एक चाइनीज बाउल खरीदा जो इन लोगों ने सिर्फ $3 में लिया। इस बाउल का साइज सिर्फ 5 इंच था, लेकिन इन लोगों को ये बाउल कुछ ज्यादा ही पुराना लग रहा था। वो इसे एक्सपर्ट्स के पास ले गए। जांच से पता चला कि ये बाउल 1000 साल पुराना डिंग बाउल है जो चाइना की नॉर्टन साउंड डिंग सिटी का हिस्सा है। इस एंटीक बाउल को वो सेल करने के लिए एक ऑक्शन में ले गए। इस ऑक्शन में वो बाउल $2.2 मिलियन में बिक गया यानी पाकिस्तानी 27 करोड़ रुपए में। नंबर 7, द रोस्टा स्टोन। रोस्टा स्टोन आज तक के मिलने वाले सबसे कीमती स्टोन्स में से एक है। ये मिस्र के कदीम जमाने का पत्थर है। इस पत्थर में ग्रीक और मिस्री दोनों जबानों में लिखा हुआ है।
یہ گریک اور مصر کی قدیم سیاست کا کوئی پروپیگنڈا لگتا ہے، اس لیے اسے اتنا قیمتی سمجھا جاتا ہے۔ جنگوں کے بعد یہ پتھر زمین میں دب گیا تھا۔ اس کی کھوج سن 1799 میں ہوئی۔ اس پتھر کے ملنے کے بعد ہسٹری کے بہت سارے رازوں سے پردہ فاش ہوا۔ نمبر 8، ویلیویبل آرٹ ورک۔ اگر آپ کبھی اپنے گھر میں سٹور روم کی صفائی کریں تو ذرا دھیان سے دیکھیے گا، ہو سکتا ہے آپ کو کوئی قیمتی پینٹنگ مل جائے، کیونکہ ایسا کئی بار ہو چکا ہے کہ سٹور روم کی صفائی کرتے وقت لوگوں کو پرانی پینٹنگز ملی ہیں جنہوں نے ان کی زندگی بدل دی ہے۔ 2016 میں ایک فرینچ فیملی اپنے گھر میں پینٹنگ کا کام کروا رہی تھی۔ سٹور میں صفائی کرتے وقت ان کو ایک پرانی پینٹنگ ملی۔ اس پینٹنگ سے اس فیملی کی زندگی بدل گئی۔ یہ تصویر اتنی قیمتی تھی کہ اس کے بدلے میں انہیں $150 ملین یعنی پاکستانی 1.80 کروڑ روپے ملے۔ نمبر 9، انکل سیم ڈائمنڈ۔ دوستو، میں جس جگہ کے بارے میں آپ کو بتانے لگا ہوں یہ دنیا کی واحد جگہ ہے جہاں آپ کو ہیرے مل سکتے ہیں اور آپ ان کو ڈھونڈ سکتے ہیں، وہ بھی فری میں۔ یہ ایک پارک ہے۔ اس پارک کا نام ہے کریٹر آف ڈائمنڈ اسٹیٹ پارک، جو کہ 911 ایکڑ زمین میں پھیلا ہوا ہے اور امریکہ میں موجود ہے۔ یہ دنیا کی واحد جگہ ہے جہاں پر عام لوگ جا کر ہیروں کی تلاش کر سکتے ہیں، اور اگر کوئی خوش قسمت انسان یہاں پر ہیرا ڈھونڈ لیتا ہے تو وہ ہیرا اسی کا ہوتا ہے۔ اصل میں یہ ہیروں کی ایک کھان ہے جو 9 کروڑ 5 لاکھ سال پرانے ایک لاوا کا حصہ ہے، اور اس ایریا کی خاص بات یہ ہے کہ یہاں بارش ہونے پر ہیرے سطح پر آ جاتے ہیں۔ سن 1906 سے لے کر آج تک 75,000 سے زیادہ لوگوں کو یہاں ہیرے مل چکے ہیں، لیکن سب سے زبردست ہیرا تھا انکل سیم ڈائمنڈ۔ اس ہیرے کو ڈیبلیو ابرشن نامی ایک شخص نے 1924 میں تلاش کیا تھا۔ اس کا وزن 40.23 کیرٹ ہے اور یہ امریکہ میں آج تک کا ملنے والا سب سے بڑا ہیرا ہے۔ اسے 1971 میں 9 کروڑ 32 لاکھ روپے میں بیچا گیا تھا۔ نمبر 10، دنیا کا سب سے بڑا موتی۔ فلپینز کے ایک مچھلی پکڑنے والے کی قسمت اس وقت چمکی جب وہ مچھلی پکڑنے کے لیے سمندر میں گیا تو اس کی کشتی کا اینکر ایک جگہ پھنس گیا۔ اسے نکالنے کے لیے وہ سمندر کے اندر گیا تو اسے نیچے ایک بہت بڑا موتی ملا۔ وہ اس موتی کو اپنے گھر لے آیا اور اپنے بیڈ کے نیچے رکھ دیا۔ اس نے اس موتی پر زیادہ توجہ نہیں دی، لیکن 10 سال کے بعد جب وہ اپنے گھر سے جانے لگا تو اس نے اس موتی کو اپنی خالہ کو دے دیا۔ اس کی خالہ کو یہ موتی بہت قیمتی لگا۔ اس کی خالہ نے اس موتی کو ایکسپرٹس کو دکھایا۔ یہ موتی 1 فٹ لمبا، 2.2 فٹ چوڑا اور 36 کلو گرام وزنی تھا۔ اس کی قیمت $100 ملین تھی، یعنی پاکستانی تقریباً 1230 کروڑ روپے۔ تو دوستو، یہ تھے آج تک ملنے والے کچھ خزانے۔ ابھی بھی ہماری دنیا میں بہت سارے خزانے چھپے ہوئے ہیں، تو آپ ان کو ڈھونڈنے کے لیے کب جا رہے ہیں؟ دوستو، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی کامنٹ باکس میں مجھے ضرور بتائیے گا، اور مزید اچھی ویڈیوز کے لیے ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو بھی ضرور پریس کریں تاکہ آپ کو ہماری لیٹسٹ ویڈیوز کی نوٹیفیکیشنز ملتی رہیں۔ آج کے لیے اتنا ہی دوستو، نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔